बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालबात। तमाम तालबात कैसी हैं? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगी। आपने इन छुट्टियों में अपना भी बहुत सा ख्याल रखना है और साथ साथ दिल लगाकर पढ़ाई भी करनी है। आपको हताती की वर्कशीट दी गई है, एक पेज है उसका, और उसकी भी आपने मश्क करनी है। तो सबसे पहले हम करेंगे नात में आने वाले मुश्किल अल्फाज के मायने। आन का मतलब है इज़्ज़त, मर्तबा या शान। बदअंदेश, बुरा चाहने वाला। बर लाना, पूरी करना। बेड़ा, नाव या कश्ती। जहल, जहालत। दरगुजर करना, मुआफ़ करना। ज़ेरो ज़बर करना, तहो बाला करना। सुए कौम, कौम की तरफ। शीरो शक्कर होना, बहुत दोस्ती होना। गम खाना, फ़िक्र करना। मफासिद, फसाद या झगड़े। मलजा, जाए पनाह। मौजे बला, मुसीबतों की कसरत। मौला, आका या मालिक। नुस्ख़ा कीमिया, सोना बनाने का तरीका, मगर यहाँ कुरान पाक मुराद है। वाली, मददगार, सरपरस्त या आका। ये तमाम मानी आपने अच्छी तरह से याद कर लेना है ताकि हम रीडिंग करें तो फिर आपको तमाम मुश्किल अल्फाज की समझ आ सके और नात को आप सही तौर पर समझ सकें। और इन अल्फाज के बाद है हमारी नात की रीडिंग है। इस नात के जो शायर हैं वो हैं मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, और ये उनकी एक तवील नज़्म मुसद्दस हाली में से ये नातिया अशार लिए गए हैं। और इस नात के हर बंद में 6 मिसरे हैं, इसलिए इसको मुसद्दस हाली का नाम भी दिया जाता है। तो पहला बंद है, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराए का गम खाने वाला, फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा, यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला। यहाँ तक एक बंद मुकम्मल होता है। और उसके बाद है अगला बंद, हताकार से दरगुजर करने वाला, बदअंदेश के दिल में घर करने वाला, मफासिद का ज़ेरो ज़बर करने वाला, कबाइल को शीरो शकर करने वाला, उतर कर हिरा से सोए कौम आया, और एक नुस्ख़ा कीमिया साथ लाया। और आखिरी बंद है, मिसे हाम को जिसने कुंदन बनाया, खरा और खोटा अलग कर दिखाया, अरब जिस पे करनों से था जहल छाया, पलट दी बस एक कान में उसकी काया, रहा डरना बेड़े को मौजे बला का, इधर से उधर फिर गया रुख हवा का। ये मानी जब आपने याद किए होंगे फिर आपको इसमें जितने भी मुश्किल अल्फाज आए हैं वो अच्छी तरह से नात की समझ आ जाएगी। और नात को पूरी तरह से जानने के लिए जो है आपको इसका मफ़हूम करवाया जाएगा। मफ़हूम जो है वो नात का सही तरह से मतलब होता है, और उस मफ़हूम को भी आपने याद कर लेना है। ये हमारा है पहले बंद का मफ़हूम है। और पहला बंद जो है आप नोटबुक पर पूरा भी चाहे लिख लें या बंद का पहला और आखिरी मिसरा लिख लें। जैसे पहला मिसरा है वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, और इसका आखिरी मिसरा है यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला। ये आप मार्कर से लिखेंगी और उसके बाद नीचे उसका मफ़हूम लिखना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जहानों के लिए रहमत बनकर आए, इससे रहमत का लक़ब पाया। आप गरीब और बेसहारा लोगों के मुरादें पूरी फरमाते थे। मुश्किल वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैरों के काम आने वाले थे। आप सल्लल्लाहु अपने और पराए से हमदर्दी करने वाले थे। हुजूर गरीबों का ठिकाना और जाए पनाह थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीमों के मददगार और ग़ुलामों के आका थे। और अगले बंद का मफ़हूम है, इसका पहला मिसरा है हताकार से दरगुजर करने वाला, और इस बंद का आखिरी मिसरा और एक नुस्ख़ा कीमिया साथ लाया। ये आप मार्कर से लिख लें अपनी नोटबुक पर, और उसके बाद नीचे मफ़हूम लिखेंगी। मफ़हूम आप सुन लें। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अफ़्व व दरगुजर बेमिसाल था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े से बड़े दुश्मन को भी मुआफ़ कर देते थे और बुरा चाहने वालों के दिल में अपनी जगह बना लेते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब से तमाम बुराइयों की जड़ काट दी और कबाइल की दुश्मनियां ख़त्म करके उन्हें भाई भाई बना दिया। आपको अल्लाह ने गारे हिरा में नबूवत से नवाजा और दुनिया की रहनुमाई के लिए मुक़द्दस किताब कुरान मजीद अता फ़रमाई। तो
امید ہے کہ مفہوم اور معنی کے ساتھ آپ کو نعت کی سمجھ آ گئی ہوگی، یا آپ نوٹ کرنے کے بعد اس کو یاد بھی کر لیں گی۔ اور اردو الف کا آج کا کام اتنا ہی ہے۔ اس کی مشق جو ہے نعت کی ہم کریں گے اگلے لیکچر میں، اور اردو اے کے بعد ہے ہمارا اردو بے کا کام ہے۔ جی، اردو بے کے کام میں ہے مضمون۔ اس کا عنوان ہے خوش گفتاری۔ خوش گفتاری کہتے ہیں خوش اخلاقی کو یا اچھے طریقے سے بات کرنے کو۔ تو یہ مضمون آپ سن لیں اور اس کو اچھے طرح سے یاد کر لیں۔ کہتے ہیں کہ خوش گفتاری یعنی پیار سے بات کرنے کا ڈھنگ یعنی طریقہ جسے آتا ہے وہ لوگوں کے دلوں پر حکومت کرتا ہے۔ لوگ اس شخص کی دل و جان سے عزت کرتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اے اللہ مجھے حسن اخلاق کی طرف لے جا۔ حسن اخلاق کی توفیق تیرے سوا اور کوئی نہیں دے سکتا، اور مجھے بد اخلاقی سے بچا، اور مجھے بد اخلاقی سے تیرے سوا کوئی نہیں بچا سکتا۔ اگلا پیرا۔ خوش گفتاری انسان کو بہت سی برائیوں سے دور رکھتی ہے اور دنیا میں اسے ذلت و رسوائی سے بچاتی ہے۔ ذلت یعنی بے عزتی۔ مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا۔ کسی ملک میں ایک خوش اخلاق شخص گلی گلی شہد بیچا کرتا تھا۔ لوگ اس کی میٹھی میٹھی زبان پر فریفتہ یعنی قربان تھے۔ جیسے ہی گلی میں اس کی آواز آتی، لوگ اس کے گرد یوں جمع ہو جاتے جیسے مٹھائی پر مکھیاں اکٹھا ہوتی ہیں، اور دیکھتے دیکھتے اس کا تمام سودا یا سامان بک جاتا۔ حاسد یعنی حسد کرنے والے لوگ اس کی خوشحالی اور مقبولیت یعنی شہرت سے پریشان تھے، اور ہر وقت کوئی ایسی تدبیر یا طریقہ سوچتے رہتے تھے جس سے لوگوں میں اس کی مقبولیت یعنی شہرت کم ہو سکے۔ آخر وہ لوگ اپنی اس ناپاک سازش میں کامیاب ہو گئے۔ انہوں نے ایسا منصوبہ بنایا کہ شہد فروش کی طبیعت خوش کلامی کے بجائے تلخ کلامی پر اتر آئی، یعنی وہ سخت الفاظ استعمال کرنے لگا۔ اب وہ گاہکوں سے لڑنے لگا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ سارے گاہک ختم ہو گئے، مال بکنا بند ہو گیا، اور نوبت فاقوں تک آ گئی، یعنی ان کے لیے کھانے کے لیے بھی کچھ نہ بچا۔ ایک دن اس نے اپنی بیوی سے کہا، معلوم نہیں خدا ہم سے کیوں ناراض ہو گیا ہے، سارا دن بازار میں چکر لگاتا ہوں لیکن ایک تولہ شہد فروخت نہیں ہوتا۔ بیوی بولی، خدا تو آج بھی تم پر مہربان ہے، تم نے خود ہی اپنی خوش گفتاری کو تلخ گفتاری میں بدل کر لوگوں کو خود سے دور کیا ہے۔ تم پہلے کی طرح سب کے ساتھ پیار سے بات کرنا شروع کر دو، تمہارا کاروبار پھر سے چل پڑے گا۔ اگلا پیرا ہے۔ ہمیں بات چیت اور گفتگو سے کسی کا دل نہیں دکھانا چاہیے۔ بد کلامی سے لڑائی جھگڑے اور فسادات جنم لیتے ہیں یعنی پیدا ہوتے ہیں۔ جب چند میٹھے بول دوسروں کا دل جیت لیتے ہیں۔ آج بد اخلاقی، بد کلامی، عیب جوئی اور بد دماغی جیسی بیماریاں ہمارے دماغوں میں سما گئی ہیں، جس کی وجہ سے ہمارا معاشرہ جہنم بن گیا ہے۔ قرآن مجید ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ درگزر کی عادت رکھو، نیکی کا حکم دو اور جاہلوں سے منہ پھیر لو۔ اس لیے ہمیں لوگوں سے بات کرتے وقت نرم کلام مسکراتے ہوئے کرنا چاہیے کہ دوسرے ہمارے ساتھ بھلائی کا معاملہ کریں۔ یہ مضمون مکمل ہو گیا ہے اور یہ ایک کہانی کی شکل میں ہے، تو اس طرح آپ کو یاد کرنے میں بھی آسانی ہوگی۔ آپ نے اس کو اچھی طرح سے کر لینا ہے۔ ہمارا اردو اے کا بھی کام، اس میں آپ معنی یاد کریں گی، مفہوم کو پہلے بند لکھنا ہے، پھر مفہوم لکھنا ہے اور مفہوم یاد بھی کر لینا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اردو بے کا جو کام ہے خوش گفتاری مضمون، یہ بھی اچھی طرح سے یاد کریں گی۔ امید ہے آپ کو سارے کام کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔